नकाब ना पहने, बहुत सी दुनिया में 90% औरतें नहीं पहने, तो क्या ना पहन कर इंटेलेक्चुअल हो जाएंगी? इंटेलेक्चुअल के हिसाब से होता है, नकाब पहनने वाली हो लेकिन उसकी शराफत हो, वो अपने औरत के अपने मर्द के हुकूक का ख्याल रखती हो। और जिस तरह शौहर भी नहीं कि एक तरफा बात होगी तो हंगामा खड़ा हो जाएगा, हमारे लिए मसला खड़ा हो जाएगा। वो भी रिवायत मौजूद है कि वो लोग जो अपनी बीवियों से और बीवियों के हुकूक को अदा नहीं करते हैं, उनपे जो फिशारे कब्र की एक वजह है वो ये भी है कि जिससे अपनी बीवी के हक को अदा नहीं किया, जिसने उससे सख्ती से बात की, ये भी रिवायत मौजूद है हमारे। तो बात तो एक तरह से बात कर दिया, कल दूसरा मसला हमारे खिलाफ खड़ा हो जाएगा। ये तो दोनों के हुकूक है एक दूसरे के, पूरे इस्लामी हुकूक के तहत है। मर्द का हक औरत के ऊपर क्या, औरत का हक मर्द के ऊपर। इस्लाम ने उनके लिए क्या क्या, और देखिए इस्लाम ने जो भी, बहुत सी बातों में मत नहीं कर सकता है, देखिए पर्सनल गुफ्तगू होती है, यानी ये ऐसी बात नहीं कि मैं खुल की जाए और आम हालत में, यानी जितने उसूल इस्लाम ने मुरतब किए हैं औरत और मर्द के दरमियान, चाहे उसका ताल्लुक हिजाब से हो, चाहे वो मर्द के रहन सहन से हो या आपसी कुछ मामलात से हो, आज भी आप पढ़ते रहते हैं। मैंने कई साइट के ऊपर हफ्ता डिस्कवरी चैनल और नेशनल ज्योग्राफिक उस पर कितने ऐसे रिसर्च आए हैं कि जहाँ के ऊपर ये साबित किया है, मेरे पास 1.5 के साथ डायरी मौजूद है कि इस्लाम ने जो ये बातें बताई थी ये सही है, इसलिए कि जब ये मसाइल उठ रहे हैं तो मेरी सोसाइटी टूट रही है, और सोसाइटी टूटने की वजह से नहीं बयान की जा रही जिसको इस्लाम ने जिससे रोका। सूरह अहज़ाब की आयतें उठा के देखिए, रसूल की बीवियों तक को ये बात मना की गई, इसकी वजह से क्या होता है, क्या और नहीं बयान कर, ये सारे वो मसाइल जिसके बाद सोसाइटी बर्बाद हो रही है। अब मैं किसी मुल्क का नाम ले नहीं जा रहा हूँ, लेकिन बाद मुल्क जो है वो स्टेट्स में टूटे, और बाद जगह देखिएगा अगर ये हालात बढ़ते रहे तो कुछ मुल्क स्टेट में टूटे हैं, कुछ मुल्क घरों में टूट जाएंगे, जितना घर है उतना मुल्क हो जाएगा। निजाम अलग हो गया, हर इंसान अपना निजाम नहीं गलत हो रहा है। इस्लाम इन्हीं चीजों को रोका, वो जानता है। जैसे आलम खिलकत में जो शीशा है वो शीशा है, जो पत्थर है वो पत्थर है। सारी दुनिया अगर शीशा हो जाती तब भी काम न चलता, और सारी दुनिया पत्थर हो जाएगी तब भी काम नहीं चलेगा। शीशे की अहमियत शीशे के तौर पे है, पत्थर की अहमियत पत्थर के तौर पे है, लोहे की अहमियत लोहे के तौर पे है। ना पत्थर लोहा होगा, ना लोहा पत्थर होगा, ना शीशा लोहा होगा, ना लोहा शीशा हो जाएगा। वैसे ही मर्द औरत उसी तरीके से है। मसला ये है कि जैसे शीशा बहुत काबिल एहतराम, शीशे को आप हर जगह नहीं ले जाते, बहुत एहतराम से रखते हैं, पत्थर को हर जगह ले जाते हैं। बस वही मसला, अल्लाह ने पूरा निजाम कायम किया है। बच्चों के लिए क्या है, बूढ़ों के लिए क्या है, जवानों के लिए क्या है, माँ बाप के लिए क्या है, मियां बीवी के लिए क्या है। जो अगर ये इस्लाम कायम रहेगा तो पूरा समाज जो जन्नत का नमूना हो जाएगा। और बाकी चीजें सवाल होंगे तो मैं सवाल के तौर पर बहुत सा डिस्कशन आज ही कभी भी डिस्कशन बहुत सारे डिस्कशन में आएंगे, लेकिन इस्लाम में जो और इसके लिए पूरे शवाहिद मौजूद है। इस्लाम ने जो कुछ कायम किया, कि वो लोग जो अपनी जिंदगी से थक रहे हैं इन हालात को देखने के बाद, कि निजाम टूट गया, सुकून टूट गया। जैसे मिसाल के तौर के ऊपर एक कॉन्सेप्ट, इसे का औरत में तो अभी का मकान वाले छोड़ना अच्छा होता नहीं है, क्योंकि नमान बात कहाँ से कहाँ निकल जाए तो मेरे खिलाफ भी हंगामा हो जाए। तो मैं ये कह रहा था, और बातें आप जानते हैं, मैं याद कर रहा हूँ, जैसे माँ बाप के मकान को पेश करूँ, बाप बहुत बड़ा बिजोर है, लेकिन आप पूछ बात कुछ लोग नहीं, क्या जरूरत हमको अपने बेटे की बेवफाई एक दूसरे के साथ हुई है कि ना बेटा बाप को जाता है ना बाप बेटे को जाता है। लेकिन बाकी जो साइकोलॉजिस्ट जो रिसर्च करते हैं वही कहते हैं, भाई हम लोगों ने भी एक मकूला पढ़ा था, सिंपैथी इज ग्रेटर देन गोल्ड, है कि नहीं। वो सारा वाक़या, एक मरीज पड़ा हुआ था और जो भी गुजर रहा है वहां से कोई $10 दे जा रहा है, कोई $50 दे जा रहा है, कोई 100 दे जा रहा है, कोई गोल्ड सोना रख के जा रहा है। एक आदमी आया, उसने आकर उसके सर पे हाथ रख दिया और शफकत से उसके जिस्म को जरा कुछ दबा हुआ दिया या कुछ पानी वानी पिला दिया। उसने क्या कहा कि जो कुछ अभी तक सोना और जवाहरात तो पैसा मिला तो इसकी जरूरत हमें नहीं, सब तुम ले जाओ, हमें मोहब्बत चाहिए थी जो तुमने दी है। इंसान मादा है, ये मोहब्बत चाहता है, और मादा नहीं है, ये मावरा है मादा, ये मोहब्बत चाहता है। मसला ये है कि बाप लाख मिलियनर हो, लेकिन आप बाप के कल से पूछे, जब बेटा जो है कुछ लाख अपने बाप को चाहे वो 10 रुपए की चीज देता है तो वो उस चीज को देख के इतना मुतमईन होता है कि उसे उस मिलियन और बिलियन में सुकून नहीं मिलता है। अब उस वक्त जो दुआ देता है उसके दिल से निकलती है, और कुरान की आयत भी और हदीस भी है कि तुम अगर दिल से मांगोगे तो हम कबूल करेंगे। तो वो जानता है किस चीज की क्या कारकर्दगी। अब एक बच्चे से अल्लाह के इल्म के सामने हम लोग कुछ नहीं है। जैसे हमारे सामने एक बच्चा है, आए और आने के बाद से वो कीबोर्ड देखे कंप्यूटर का, और देखने के बाद सारे कीबोर्ड एक किस्म के होते हैं जो की होती है कीबोर्ड के ऊपर। अब उससे तो ABCD ये वो सब एक समझा दबा दिया, वो तो समझ रहा है सभी एक है, लेकिन जिसे इल्म हो वो जानता है कि ये दबाएंगे तो वो स्क्रीन पे आएगा, ये दबाएंगे तो वो आएगा। वो वही मसला है। हम समझते हैं ये सब तो बराबर है, मर्द औरत और ये वो बच्चे और बड़े, लेकिन
اللہ علیم وہ جانتا ہے کہ اس کے علاوہ بھی کچھ چیزیں ہیں کہ اگر یہ گفتگو کی جائے گی تو دل پہ یہ اثر ہوگا، یہ گفتگو کی جائے گی تو دل پہ یہ اثر ہوگا، اگر یہ ہو جائے تو سماج ٹوٹ کے رہ جائے گا۔ جیسے ہم نہیں جانتے ہیں، یہ بچہ نہیں جانتا ہے کی کے بارے میں، کی بورڈ کے اوپر ہے، سب کو ایک سمجھ کے سب کا فنکشن ایک سمجھتا ہے، انسان بھی سب کو ایک سمجھ کے سب کا فنکشن ایک سمجھنے لگا ہے، جبکہ اللہ نے بنایا ہے تو کسی بڑے مقصد کے لیے بنایا ہے۔ اس کے بعد ہم پوری کوشش کریں کہ اپنے سماج میں اسلامی نظام اپنے گھروں میں، کہ جس کے ذریعے ہمارا گھر جو ہے وہ اتنا اچھا گھر ہو کہ غیر اسے دیکھ کے اپنے لیے آئیڈیل قرار دیں، اور یہ تبلیغ اسلام کا ذریعہ بنے۔ یعنی اللہ تو دین کو قائم کرے گا، اللہ دین کو نافذ کرے گا، لیکن ہماری ذمہ داری یہ ہونی چاہیے کہ ہم جو ہے وہ اپنی زندگی میں یہ کوشش صحیح کریں کہ ہمارا کردار بھی جو ہے وہ دین کے فروغ کے لیے، جیسے پہلے ہم لوگ کے علاقوں میں خاص کر کے یہ تھا کہ لوگ مسلمانوں سے بزنس کرنے میں فخر کرتے تھے، لکھت پڑھت کچھ نہیں، کوئی ضرورت نہیں، اور تم نے کہہ دیا ہے کافی۔ آج یہ ہے کہ اگر اپنوں سے نہ لکھوائیں گے مسلمانوں سے ضرور لکھوا لیں گے۔ وجہ کیا ہے کہ اتنا دھوکہ ہونے لگا ہے۔ پہلے کیا تھا، کردار یہ تھا، آج یہ کردار ہو۔ میں ایک جگہ ایک بات پڑھ رہا ہوں کہ غیر مسلم تو مسلمان علاقے میں رہتا تھا، اس نے یہ کیا کہ اپنا پیسہ جو ہے وہ مسلمان تھا، غیر مسلم علاقے میں تھا، تو اپنا پیسہ اس نے غیر مسلم کو دینا شروع کیا کہ دیکھو ابھی بینک ہم یہاں رہیں گے، یہاں بینک کے اکاؤنٹ نہیں ہے، فلاں فلاں ہے، اور تم یہ پیسہ رکھو، جاتے وطن لے جائیں گے۔ اس غیر مسلم نے یہ کیا کہ آخر اس کی نیت خراب ہوئی، اس کے پیسے پر قبضہ نہیں۔ اب یہ پریشان ہوا کہ ہم جس کو اچھا سمجھ جائے، جس نے میرا پیسہ رکھ لیا، سارے 2-4 سال کی کمائی کی، گھر جانا ہے، یہ دے نہیں رہا ہے، تو اس نے کہا کہ چلو اس کے ہم جو پریسٹ ہیں، جو مذہبی رہنما، اس سے کہتے ہیں کہ آپ کے فلاں فالوور نے یہ کام کیا ہے کہ ہماری محنت کی کمائی کی ہم نے دی تھی اور اس نے رکھ لی اور دے نہیں رہا، ہمیں گھر جانا ہے۔ خیر وہ اس کے بعد پہنچا تو اس کے جو غیر مسلم کے جو پریسٹ نے اسے کاغذ پہ جملہ لکھ کے دیا کہ جاؤ میرے چاہنے والے کو دے دینا، اور وہ جملہ یہ تھا کہ تم یہ کام تم مسلمانوں کا کام کب سے کرنے لگے؟ اس نے جو پڑھا کہا کہ لے جاؤ یہ پیسہ، میں نے غلط کہا تھا کہ تم نے نہیں دیا، لے جاؤ یہ لے۔ یعنی پہلے کیا آپ دیکھ رہے ہیں نا کہ یہ چیز جو اب ہمارے پہلے ہم وعدے سے پہچانے جاتے ہیں، پہلے ہم سچ سے پہچانے جاتے ہیں، اب دنیا میں کیا ہو گیا، لوگ معاملہ کرتے ہیں گھبراتے ہیں۔ اچھا مولا امام جعفر صادق علیہ السلام، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد، کافی میں مولا کا جملہ موجود ہے، کہتے ہیں کہ کسی کے نماز اور روزے پہ نہ جانا، یہی پڑھیں گے، اگر وہ نماز نہ پڑھے، روزہ نہ رکھے، انہیں ہال ہوگا۔ دیکھو وہ بولتے ہیں تو سچ بولتے ہیں کہ نہیں، وعدے کی وفا کرتے ہیں یا نہیں، امانت کا خیال رکھتے، اگر نہیں کرتے یہ سب کا سب منافق ہو جائے گا، نماز پڑھ لو روزہ رکھتے ہیں۔ یعنی ایمان وعدے کا نام، ایمان امانت کا نام، ایمان سچ کا نام، ان چیزوں میں انسان نہیں۔ تو مولا علی نے کیوں کہا، جب امام حسن کو وصیت کی، کیوں کہا کہ ہمیں لگتا ہے کہ ہمارے بعد غیر ہمارے اصولوں پہ زیادہ عمل کریں، کیا وہ نماز پڑھتے ہیں، وہ روزہ رکھتے ہیں، کیا کرتے ہیں، یہ بھی ایک اصول ہے، وہ سچ بولتے ہیں، وعدے کی وفا کرتے ہیں۔ مولا نے کہا نا کہ ہمارے پاس غیر، ہم پوری صحیح اور کوشش کریں کہ امام کی زندگی کو اپنے ٹھیک 100 خود مولا نہیں بلاغا میں فرماتے ہیں نا، کوئی کرتے تو کہیں کہ آپ بھی ویسے ہی کرنے لگیے اور بالکل سوکھی روٹی پہ گزارا ہو، بس کچھ نہیں ہو پھر گزار ہی جائیں، گزارا نہیں ہوگا۔ مولا فرماتے ہیں خود نہیں بلاغا میں 2 جگہ پہ خود فرمایا، عثمان ابن حنیف کو، محمد حنفیہ کو، تم ہماری طرح نہیں ہو سکتے ہو، لیکن جس حد تک ہو سکے نزدیک کا ہو، یعنی 100 میں 100 نمبر نہیں آتا ہے، 100 میں 80 نمبر لائے انسان، 100 میں 60 لائے، بلو 30 تو نہیں جائے نا۔ مولا کہتے ہیں تو ہماری طرح نہیں ہو سکتے، لیکن جس حد تک ہو سکے نزدیک، جس حد تک ہو سکے ہم سے نزدیک، 100% نہیں، کچھ تو انسان کرے۔ ائمہ کی سیرت کی صرف زندگی کا ایک گوشہ لینا، میں تو کہیں کہتا ہوں خاص کر کے یوم قدس میں یہ جملہ میں نے 1-2 بار کہا تھا، جب آخری رمضان کے جمعے جس میں ذہنیت جو ہے ان کے خلاف ہمارا مسئلہ رہتا ہے، اس میں نے یہ جملہ کہا کہ آج بھی خیبر ہے، یہ نہیں کہ خیبر نہیں، آج بھی خیبر، وہ ایک سمبل تھا، مولا علی نے در خیبر کو کام دیتے۔ آج ہمارے سماج میں جو در خیبر ہے وہ بہت سی شکلوں میں، اسٹیٹس کی شکل میں، اور میں اسٹیٹس کی شکل میں، ظلم کی شکل میں، بےایمانیوں کی شکل میں، جس معاشرے میں ہم رہتے ہیں، جس معاشرے سے گزر ہو کے آئے ہم، ظلم کی شکل میں ہے، اور میں اپنے جھوٹ کی شکل میں ہے، رشوت کی شکل میں ہے، اسٹیٹس کی شکل میں ہے۔ تو آج بھی در خیبر ہے، جیسے اس در خیبر کو مولا علی نے اکھاڑا تھا، ہم یا علی کہہ کے ان رسومات کو اکھاڑ دیں۔